हेलो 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 बॉयज एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज के वीडियो में लोग दोबारा से देखने वाले हैं वीडियो जो होने वाली है रियल वर्ल्ड की, जिस वीडियो का नाम है कयामत से पहले आखिरी रमजान की निशानी क्या होगी। तो देखते हैं वीडियो रिएक्शन। वीडियो पसंद है लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना, इंस्टाग्राम पे आके जरूर फॉलो कर लेना। बाकी चलते वीडियो स्टार्ट करते हैं। कयामत से पहले आखिरी रमजान की खौफनाक निशानियां। ये निशानी देख लें तो समझ लें कि दुनिया का इख्तिताम शुरू हो चुका है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कयामत यानी दुनिया और कायनात का पूरी तरह से फना हो जाना एक ऐसी हकीकत है जिसके बारे में आज तक किसी को कोई शक व शुबा नहीं रहा। यहाँ तक कि मुल्हिदीन और इस दुनिया से मोहब्बत करने वाले और किसी खुदा को भी न मानने वाले भी ये बात जानते हैं और मानते हैं कि एक दिन दुनिया तबाह बर्बाद हो जाएगी और सब कुछ खत्म हो जाएगा। चाहे वो ये सब साइंसी तौर पर पेशगोई करके ही क्यों ना मानते हों कि सूरज का ईंधन खत्म होने पे कयामत आएगी और जमीन खत्म हो जाएगी, लेकिन इस बात पर इनका ईमान है कि दुनिया पे आने वाली इस कयामत से बचाव नामुमकिन है। बैसियत मुसलमान हम और दीगर आसमानी मजाहिब जैसा कि ईसाई और यहूदी भी इस बात को तस्लीम करते हैं और ये इनके ईमान का हिस्सा है कि कयामत आएगी और ये सब कुछ खत्म कर दिया जाएगा और फिर सबका हिसाबो किताब भी होगा। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत की आमद से मुतल्लिक कौन कौन सी पेशगोइयां फरमा रखी हैं और इन पेशगोइयों में कयामत की अलामात कुबरा से पहले आने वाला आखिरी रमजान किस तरह से अहमियत का हामिल होगा। इस रमजान में ऐसी कौन कौन सी निशानियों का ज़हूर होगा कि जिससे दुनिया का कोई फर्द बच नहीं सकेगा और इन निशानियों से पूरी दुनिया में लोगों पर क्या असरात मुरतब होंगे। हम आपको ये भी बताएंगे कि इस आखिरी रमजान की तमाम अलामात पूरी होने के बाद दुनिया में क्या कुछ ज़हूर पजीर होगा और दुनिया की क्या हालत होगी। इसके साथ साथ हम इस बात की वजाहत भी करेंगे कि इन अलामात क़यामत को देखकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी रमजान में निशानियां देख लेने के बाद एक साल का रिज्क महफूज जगह पर जखीरा करने का हुक्म क्यों दिया है। प्यारे दोस्तों, अगर हम अहादीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुतालिया करें और कयामत की निशानियों से मुतल्लिक अहादीस को खूब अच्छी तरह से जांचें तो हमें अंदाजा होगा कि अलामात कयामत तीन तरह की हैं। एक वो अलामात हैं जो कयामत के आने से बहुत अरसा पहले ज़हूर पजीर होंगी और कुछ वो अलामात हैं जो कयामत के आने से कुछ अरसा पहले ज़हूर होंगी, जिन्हें अलामात सुगरा कहा जाता है। इसके बाद कुछ अलामात ऐसी हैं जो बहुत ही बड़ी बड़ी अलामात होंगी जिनसे कयामत का वक्त निहायत नजदीक आ जाएगा। इन्हें अलामात कुबरा कहा जाता है। दोस्तों, हमारी इस वीडियो का मौजू अलामात सुगरा में से वो आखिरी अलामत है जिसके बाद अलामात कुबरा का आगाज होगा। अलामात सुगरा में से आखिरी अलामत यानी आखिरी रमजान इस कदर खौफनाक होगा कि पूरी दुनिया दहल कर रह जाएगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाडले और चहीते सहाबी हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कयामत के नजदीक दुनिया भर में जल्जलों की कसरत हो जाएगी और तभी आखिरी अलामत यानी उस आखिरी रमजान का ज़हूर होगा जिसके बाद अलामात कुबरा का आगाज हो जाएगा। इस सिलसिले में हजरत नईम बिन हमाद रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से एक साल पहले का रमजान अपने आप में बहुत बड़ी निशानियां लिए होगा। उस आखिरी रमजान में एक बेहद खौफनाक और हैबतनाक आवाज दुनिया भर के लोग सुनेंगे और सब पे उस आवाज का असर अलग अलग होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उस आवाज को सुनकर 70,000 अफराद बेहोश हो जाएंगे और उस आवाज की हैबत से 70,000 अफराद अंधे हो जाएंगे। इसके साथ साथ उसी आवाज की वजह से 70,000 अफराद अपनी समात खो देंगे और बहरे हो जाएंगे। 70,000 लड़कियों की कुंवारियत जायल हो जाएगी और फिर उसके बाद सूरज गिरहन होगा। तो जब तुम इस अलामत को पाओ तो अपने अपने घरों में एक साल का रिज्क इकट्ठा करके जखीरा कर लेना कि उस रमजान के बाद दुनिया भर में जंगो जदल अपनी इंतहा पे पहुंच जाएगा। सहाबा कराम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आवाज रमजान के महीने के किस हिस्से में आएगी। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि वो जुमे की रात होगी और निस्फ रमजान होगा जब ये आवाज सुनी जाएगी। इस आवाज के जाहिर होने के बाद और लोगों के सुनने के बाद कुछ दिन में ही रमजान के महीने में ही सूरज गिरहन होगा। उस सूरज गिरहन के बाद आसमान सतून की तरह एक निहायत रोशन चीज जाहिर करेगा जिसे पूरी दुनिया के लोग देख लेंगे, लेकिन ना तो उस रोशनी के माखिज का पता लगाया जा सकेगा और ना ही उस हैबतनाक आवाज के बारे में इंसान जान सकेंगे कि वो आवाज कहां से आई है। इस अलामत के बाद मुल्क शाम में शदीद खून रेजी और मुसलमानों का कत्लेआम शुरू हो जाएगा
اور اس کے ساتھ ساتھ خراسان سے کالے جھنڈے بھی نکلیں گے۔ جب خراسان سے کالے جھنڈے نکل آئیں گے تو پھر میری اولاد میں سے امام مہدی کا ظہور ہوگا جو تمام مسلمانوں کے ساتھ مل کر کفار اور مشرکین سے جنگ کریں گے۔ صحابہ کرام نے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس آواز سے بچنے کے لیے مسلمانوں کو کیا کرنا ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اس رات اللہ کے حضور سجدہ ریز ہوگا اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے گا اور بلند آواز سے اللہ رب العزت کا ذکر کرے گا، وہی شخص اس آواز کی ہیبت سے محفوظ رہے گا اور اسے کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ ناظرین، ایک دوسری حدیث میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا گیا ہے کہ اس آخری رمضان میں سنے جانے والی اس ہیبت ناک اور خوفناک آواز سے وہی لوگ محفوظ رہیں گے جو باآواز بلند یہ ذکر کریں گے کہ پاک ہے وہ ذات جس نے پوری دنیا کو پیدا کیا اور اس میں کسی بھی قسم کا کوئی نقص نہیں ہے۔ یعنی یہاں پر سبحان اللہ کے باآواز بلند ذکر کرنے کی بات ہو رہی ہے۔ پیارے دوستو، ہم نے اس سے پہلے بھی اپنی ویڈیوز میں آپ کو بتایا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث میں واضح طور پر اس بات کا بیان موجود ہے کہ جب امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہونے والا ہوگا تب ملک شام میں مسلمانوں پر جنگ مسلط کر دی جائے گی اور مسلمانوں کا خون پانی سے بھی زیادہ سستا ہو جائے گا۔ اسی وقت خراسان کے علاقے سے کالے جھنڈے نکلیں گے جو دمشق پہنچنے پر امام مہدی علیہ السلام کے لشکر میں شامل ہو جائیں گے۔ پھر ہر مومن اور مسلمان جس کے دل میں ایمان پوری طرح سے موجود ہوگا وہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ان جھنڈوں کے نیچے کفار اور مشرکین سے جنگ کرے گا۔ ایک حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ارشاد فرمایا گیا کہ اس جنگ کے بعد اسلام پوری دنیا پر غالب آ جائے گا اور دنیا کا کوئی بھی کچا یا پکا گھر ایسا نہیں ہوگا جہاں پر اسلام داخل نہ ہو جائے اور پوری دنیا میں صرف مسلمان ہی باقی رہیں گے۔ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ بات واضح ہے کہ مسلمانوں کی عظمت کا یہ دور جو امام مہدی علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی سربراہی میں شروع ہوگا یہ کئی سال تک جاری رہے گا۔ اس کے بعد امام مہدی علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام طبعی موت پا کر اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہو جائیں گے اور ان کے جانے کے بعد ایک بار پھر سے مسلمانوں کے درمیان اختلافات اور بدعات نکلنا شروع ہو جائیں گی۔ آہستہ آہستہ مسلمان ایک بار پھر راہ ہدایت سے بھٹکتے چلے جائیں گے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ ایک دھواں اور ایک ہوا دنیا میں بھیجے گا جو پوری دنیا میں موجود مسلمانوں اور مومنین کو بیمار کر کے انہیں اللہ کے حضور بھیج دے گی۔ اس کے بعد پوری دنیا میں اللہ کا نام لیوا کوئی ایک شخص بھی باقی نہیں رہے گا۔ حدیث میں ارشاد ہے کہ اس وقت اسلام اجنبی ہو جائے گا اور اللہ کے نام کو جاننے والا پوری دنیا میں کہیں بھی موجود نہیں ہوگا۔ یہی وہ لوگ ہوں گے اور نسل انسانی کے وہ بدترین لوگ ہوں گے جن پر قیامت قائم ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشن احادیث میں یہ بات واضح طور پر بیان کی گئی ہے کہ قیامت بھی محرم الحرام کے مہینے میں آئے گی اور وہ دن بھی جمعے کا دن ہی ہوگا۔ قیامت کی ہیبت اور ہولناکی بے حد شدید ہوگی اور اس سے فرار حاصل کرنا ناممکن ہوگا۔ ہم انسان جتنی بھی مرضی جدید ٹیکنالوجی کے حامل کیوں نہ ہو جائیں، قیامت کی اس ہیبت اور ہولناکی سے فرار حاصل کرنا کسی بھی شخص کے بس کی بات نہیں ہوگی اور پوری نسل انسانی سمیت یہ پوری کائنات اللہ رب العزت لپیٹ کر رکھ دے گا۔ پھر بادشاہوں کے بادشاہ، اس کائنات کے خالق و مالک اللہ تعالیٰ کا دربار سجایا جائے گا اور انسانوں سے حساب و کتاب لیا جائے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں سیدھے رستے پر رکھے اور ہمارا ایمان سلامت رکھے اور ہم ان لوگوں میں سے نہ ہوں جن پر قیامت قائم کی جائے گی۔ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث میں بیان کردہ علامات کو سمجھ کر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات پر عمل کرنے والے بن کر ان فتنوں سے بچ سکیں اور اپنا ایمان بچا کر اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہو سکیں۔ آمین ثم آمین۔ تو گائز یہی تھا میرا ریئیکشن اس ویڈیو کو۔ تم لوگوں کو بتا تم لوگوں کو ریئیکشن کیسا لگا، ویڈیو بتانا کیسی لگی، ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دینا، سبسکرائب کر دینا، شیئر کر دینا، انسٹاگرام پہ ضرور فالو کر لینا۔ باقی میں چلتا ہوں، ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو، تب تک پیس اینڈ بائے بائے۔